अवामी नेशनल पार्टी में हमारी खानदानी जमात है। ANP को पंजाब में फाल बनाने के लिए आपने क्या क्या इकदाम किए? मगर पंजाब के में ज्यादा पख्तून जो लोग हैं वो हमारे साथ वाबस्ता हैं और उनकी हकूक के लिए उन हर वक्त आवाज उठाते रहते हैं। ANP के पंजाब में कितने उम्मीदवार इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हैं? तो मेरे ख्याल से पूरे पंजाब में हमारे कैंडिडेट जो है वो खड़े हैं। सीट एडजस्टमेंट तो मुस्लिम लीग नून के साथ भी हो सकती है, पीपल्स पार्टी के साथ भी हो सकती है। अभी तक तो माहौल गर्म है। क्या आपकी नजर में सब जुमातों को एक जैसी लेवल प्लानिंग फील्ड मिल रही है? बिल्कुल मिल रही है, कोई ऐसी बात नहीं है। इंशाल्लाह उम्मीद है कि इस बार को हम एक ऐसा सरप्राइज देंगे जो किसी ने सोचा भी ना हो। ऐसा हो सकता है कि ANP और PTI में भी किसी मुकाम पर कंप्रोमाइज हो सके? अभी भी ये ऐसा मुमकिन नहीं है। PTI ने जो किया था भुगत रहे हैं। नाजरीन, मैं हूं आपकी मेजबान हुस्ना खान। आप देख रहे हैं HITV। नाजरीन, आज हम आपकी जनरल सेक्रेटरी अवामी नेशनल पार्टी ANP पंजाब अमीर बहादुर खान होती के साथ 1 to 1 आपकी मुलाकात कराएंगे। आए नाजरीन, अमीर बहादुर खान होती के साथ बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र है, आप सुनाए ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले आप अपने सियासी सफर के बारे में बताइए कि कब और कहां से आपने इसका आगाज किया, ANP में आप कब से हैं और मौजूदा ओहदा पर आपकी क्या जिम्मेदारियां हैं? अवामी नेशनल पार्टी में हमारी खानदानी जमात है और हमारी तकरीबन मेरे ख्याल है चौथी लड़ी जो है वो अवामी नेशनल पार्टी से वाबस्ता है। और मैंने सियासत का आगाज़ जब भी स्टूडेंट लाइफ से किया और मैं इस वक्त अवामी नेशनल पार्टी पंजाब का जनरल सेक्रेटरी हूँ। जी, ANP को पंजाब में फाल बनाने के लिए आपने क्या क्या इकदाम किए, इसका क्या नतीजा निकला और पंजाब के सियासी मंजरनामे पे ANP कहाँ खड़ी है? अवामी नेशनल पार्टी पंजाब में खासकर हम पख्तूनों के हकूक़ की, इसी तरह पंजाबी भी हमारे भाई हैं, सिंधी भी हैं, बलोची भी हैं, मगर पंजाब के में ज़्यादा पख्तून जो लोग हैं वो हमारे साथ वाबस्ता हैं और उनकी हकूक़ के लिए, उनके हक़ के लिए हम हर वक्त आवाज़ उठाते रहते हैं। और अगर देखा जाए तो उनकी जो भी मुश्किलात हैं, जहाँ कहीं भी कोई मामलात होते हैं तो हम उनके साथ होते हैं। खासकर उनके लिए जो मसले मसाइल होते हैं वो शनाख्ती कार्ड का मसला होता है, यहाँ पे उनका पासपोर्ट का मसला होता है, यहाँ उनका पे फॉर्म का मसला होता है, इस किस्म के बेशुमार मसले होते हैं तो अवामी नेशनल पार्टी उनके साथ खड़ी है। और मैं कोशिश करता हूँ कि हर जगह इनकी हकूक और हक के लिए जो है वो हम आवाज़ उठाएं और उठा रहे हैं। अच्छा, ANP के पंजाब में कितने उम्मीदवार इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हैं? अवामी नेशनल पार्टी के उम्मीदवार इस वक्त मेरे ख्याल से पूरे पंजाब में हमारे कैंडिडेट जो हैं वो खड़े हैं। वो चाहे मुल्तान हो, चाहे वो रावलपिंडी है, सरगोदा है, खुशाब है, फैसलाबाद है। अभी तक क्योंकि प्रोसेस जारी है तो मैं एक अंदाज़ा नहीं बता सकता, मगर काफ़ी कैंडिडेट जो है वो अवामी नेशनल पार्टी ने खड़े किए हैं। और इंशाल्लाह इस बार अवामी नेशनल पार्टी पंजाब में एक टफ टाइम जो है वो अपने जो मुकाबला जिनके साथ हो उनको देंगे इंशाल्लाह। किस किस हलका में किस किस जुमात के साथ सीट एडजस्टमेंट की जा रही है? सीट एडजस्टमेंट तो हम अपने मशावरत करने के बाद जो है वो हम फैसला करेंगे और कोशिश हमारी ये होगी कि हम सिर्फ सीट एडजस्टमेंट करें। और सीट एडजस्टमेंट जो है वो मुस्लिम लीग नून के साथ भी हो सकती है, पीपल्स पार्टी के साथ भी जो है वो हो सकती है। ये डिपेंड करता है कि कौन हमें जो है हमारे हक, हमारे हकूक, हमारे पख्तूनों के जो मसाइल हैं उन पे हमारा साथ जो है वो देते हैं। कौमी इंतखाबात 2024 में आप किस जुमात को मैदान मारता हुआ देख रहे हैं? देखिए, ऐसी कोई बात नहीं है, ये तो पता लगेगा जब जो है वो अभी तक तो माहौल गर्म है। और इस वक्त सियासी जमातें तमाम जो हैं, चाहे वो मुस्लिम लीग नून है, पीपल्स पार्टी है और ANP है, तमाम जमातें जो हैं वो मुतहरक हैं और अपनी कैंपेन जो है उन्होंने शुरू की हुई है। और देखिए, जो भी अच्छा परफॉर्म करेगा और जिसका जो मंशूर होगा आवाम को पसंद आएगा और आवाम ने ही जो है वो बताना है, वोट जिसको देना है तो उन्होंने ही जो है वो हुकूमत बनानी है।
کیا آپ کی نظر میں سب جماعتوں کو ایک جیسی لیول پلاننگ فیلڈ مل رہی ہے؟ بالکل مل رہی ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے. اگر آپ لوگوں کو محسوس ہو رہا ہے تو وہ یہی ہے کہ اگر دیکھا جائے تو پی ٹی آئی نے جو کیا تھا وہ تو اس کو بھگتنا چاہیے اور بھگت رہے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. تمام سیاسی جماعتوں کو ایک جیسے ہی ماحول بنا ہوا ہے، اور اسی طرح ہی جو اگر دیکھا جائے تو عمران خان صاحب کو بھی اسی طرح لایا گیا تھا، ان کو بھی جو ہے وہ لانے کے بعد جو بنا ہے وہ تو میرے خیال سے اب جمہوری تسلسل کو برقرار رکھنے کے لیے تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ اپنے منشور پہ ان کو توجہ دینی چاہیے، اور ان کو اپنا جو ہے وہ جو عوام کے لیے بھلائی کریں گے وہی جو ہے وہ آئیں گے. ANP کی قومی اور صوبائی اسمبلی میں کیا اسٹرینتھ متوقع ہے؟ عوامی نیشنل پارٹی انشاءاللہ امید ہے کہ اس بار کو ہم ایک ایسا سرپرائز دیں گے جو کسی نے سوچا بھی نہ ہو، کیونکہ اس وقت عوامی نیشنل پارٹی نے ایک بڑی پلاننگ کے تحت اور ہمارے خاص کر خیبر پختونخوا میں نوجوان صوبائی صدر ایمل ولی خان کی قیادت میں اور اسفل یار ولی خان کی قیادت میں جو اس وقت عوامی نیشنل پارٹی نے جو کام کیا ہے، کیونکہ عوامی نیشنل پارٹی نے اپنے تمام امیدواروں کو جو ہے وہ 6 مہینے پہلے ہی ٹکٹیں دے دی تھی. اور کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ ابھی جس طریقے سے باقی سیاسی جماعتیں دیکھ لیں، تمام سیاسی جماعتیں اس وقت وہ آپس میں ایک ایسا ماحول بنا ہوا ہے کہ وہ ایک ٹکٹوں پہ جو ہے وہ لڑ رہے ہیں. مگر ہم نے 6 مہینے پہلے ٹکٹیں دی، اگر کوئی ناراض بھی تھا تو اس کو ہم نے منا لیا ہے، جس کو جہاں ایڈجسٹ کرنا تھا اس سے ہم نے کمٹمنٹ کر لی ہے. اس لیے عوامی نیشنل پارٹی نے تمام خیبر پختونخوا میں تقریباً میرے خیال سے کہ ہماری لیڈرشپ نے جلسے کر دیے ہیں، اور اس وقت عوامی نیشنل پارٹی کا جو اس وقت ماحول ہے اور جس طریقے سے لوگوں نے ان سے پیار اور محبت دیا ہے، اور انشاءاللہ عوامی نیشنل پارٹی اس وقت مرکز میں بھی اور صوبائی، چاہے وہ خیبر پختونخوا ہو، چاہے وہ سندھ ہو، چاہے وہ بلوچستان ہو، اس بار انشاءاللہ جو ہے ایک سرپرائز ہم دیں گے انشاءاللہ. کہتے ہیں کہ سیاست کے دروازے بند نہیں ہوتے، تو ایسا ہو سکتا ہے کہ ANP اور PTI میں بھی کسی مقام پر کمپرومائز ہو سکے؟ ابھی بھی یہ ایسا ممکن نہیں ہے کہ کسی حال میں بھی عوامی نیشنل پارٹی اور PTI کا اتحاد ممکن نہیں ہے، کیونکہ PTI نے پچھلے 9 سالوں میں خیبر پختونخوا میں انہوں نے جس طریقے سے اس ملک کا بیڑا گرک کیا ہے، اور جس طریقے سے ہمارے پختونوں کا ایک کلچر ہوتا ہے، ایک ثقافت ہوتی ہے، ایک روایت ہے، تاریخ ہے، اس کو جو ہے وہ ختم کر دیا گیا ہے. اور پھر جس طریقے سے کرپشن کی انتہا ہوئی ہے، میں ملم جبا کی بات کروں، میں بے شمار اس قسم کے میگا پروجیکٹ میں جو ہے PTI نے کرپشن کی ہے، تو ہم کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ عوامی نیشنل پارٹی، آپ کی بات تو صحیح ہے کہ کسی کے ساتھ بھی اتحاد ہو سکتا ہے، مگر PTI کے ساتھ جو ہے وہ ممکن نہیں. آپ PTI اور بانی PTI کا کیا مستقبل دیکھ رہے ہیں؟ میں ایک سیاسی ورکر تو میں اس کی بالکل میں مذمت کرتا ہوں کہ کسی بھی لیڈر کو اس کی گرفتاری نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ عوامی نیشنل پارٹی واحد پاکستان کی سیاسی جماعت ہے جنہوں نے بے شمار صحبتیں برداشت کی، بے شمار قید و بند برداشت کی. ہمارے ملی مشرد خان عبدالولی خان صاحب نے 17 سال قید کاٹی، باچا خان نے 37 سال کاٹی، میاں افتخار کا اگر ذکر کریں انہوں نے جو ہے قیدیں کاٹی ہیں، غلام احمد بلوچ صاحب نے قیدیں کاٹی ہیں. تو ہم تو کبھی بھی کسی کے حق میں نہیں ہیں کسی کے ساتھ زیادتی ہو، کسی سے انتخابی نشان لیا جائے، کسی جماعت پہ پابندی لگایا جائے، مگر جو انہوں نے کیا ہے ریاست کے ریٹ کو چیلنج کیا ہے، اس کا تو ان کو جو ہے وہ جو کیا ہے بھرنا چاہیے. کیا آپ خود انتخابات میں حصہ لے رہے ہیں؟ نہیں، ابھی میں خود الیکشن نہیں لڑ رہا، اور میں کیونکہ میں اس وقت ایک تو میں بتاتا چلوں کہ جس طریقے سے حلقے بنائے گئے ہیں، اور یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ پچھلے دور میں بھی اسی طرح ہی یہ حلقے بنائے گئے تھے، اور حلقوں کا ایک بندہ 5 سال 10 سال غمی خوشی میں جاتا ہے، وہاں پہ جا کے ان کے درد میں غم میں ان میں شریک ہوتا ہے، اور ایک دم جب وہ اس کو پتہ لگتا ہے کہ میرا حلقہ جو ہے وہ بالکل چینج کر دیا گیا ہے، وہ بندہ ڈسہارڈ ہو جاتا ہے. تو میں بھی اسی طرح ہی ہوں، کیونکہ میرا حلقہ بھی جو ہے وہ بالکل چینج کر دیا گیا ہے، تو لہٰذا میں تو نہیں لڑ رہا، مگر میرے پنجاب میں جتنے بھی امیدواران ہیں ان کی کمپین کی ذمہ داری میری ہے. اور انشاءاللہ عوامی نیشنل پارٹی اس وقت جو ہے نا پنجاب میں ہر اضلاع میں جو ہے بڑے بڑے جلسے کرے گی، اور اپنے جو ان کے مقابلہ ہوگا ان کو ٹف ٹائم ہم دیں گے. ANP کا الیکشن 2024 کے لیے کیا منشور ہے؟ عوامی نیشنل پارٹی پاکستان کی واحد سیاسی جماعت ہے جنہوں نے آج سے تقریباً 2 مہینے پہلے اپنا منشور جو ہے وہ پیش کر دیا، اور منشور میں ہم تمام
जो ऐसी कौमें हैं जिनके साथ जुल्म ज़्यादती होती है, जो हक के लिए हम उनके साथ हैं, और जिस तरीके से तालीम पे हमने तवज्जो दी है, एजुकेशन पे दी है, ट्रेड पे दी है, बिजनेस के हवाले से हमने उसमें काफ़ी जो है वो बातें जो है वो हमने ऐड की हैं। और अवामी नेशनल पार्टी का मंशूर जो है इस वक्त उसकी बड़ी मीडिया पे भी जो है उसकी बड़ी तारीफ हो रही है कि अवामी नेशनल पार्टी पाकिस्तान की वाहिद सियासी जमात है जिन्होंने तकरीबन 2 महीने पहले ही अपना मंशूर जो है वो दे दिया। उस मंशूर में हमने तमाम जो कौमें हैं उनके हक के लिए आवाज़ उठाने के लिए हमने बात की है। बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। जैसा कि नाज़रीन आपने देखा, हमने अमीर बहादुर खान होती की राय ली। आपकी क्या राय है आप भी कमेंट में बताइए। अपनी मेज़बान को दीजिए इजाज़त, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।